बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आज एक लंबे ज़माने के बाद, काफ़ी अरसे के बाद हम संडे कमेंट्स बॉक्स लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर हैं। बहुत सारे सवालात इकट्ठे हो गए हैं आप हजरात के, लेकिन इंशाअल्लाह धीरे धीरे सबके जवाबात ज़रूर दिए जाएंगे। बग़ैर तमहीद के आज का सेशन हम शुरू करते हैं। पहला सवाल फ़िरोज़ भाई का बिजनौर से ये है कि हमारी एक ज़मीन है और हम ये चाहते हैं कि उसको रेंट पर दे दें। बैंक के लोग ये चाहते हैं कि वो ज़मीन हमारी किराए पर लें और वहाँ बैंक का काम करें। तो क्या हम बैंक को अपनी ज़मीन किराए पर दे सकते हैं? शरीयत इस सिलसिले में क्या कहती है? देखिएगा, इस सिलसिले में दारुल उलूम देवबंद का जो फतवा है, मैं वही फतवा आपको पढ़ कर के सुना देता हूँ। और एक किताब है मुंतखब फतावा दारुल उलूम देवबंद, उसमें सफ़ा 340 पर यह फतवा लिखा हुआ भी है। फतवा यह है कि बैंक या एटीएम वगैरह को अपनी प्रॉपर्टी देने की गुंजाइश है, अलबत्ता ज़्यादा बेहतर है कि हम बैंक और एटीएम वालों को अपनी ज़मीन किराए पर ना दें, इससे बचना चाहिए। दूसरा सवाल अबुल हसन साहब का मुजफ्फरनगर से ये है कि हमारी एक दुकान है और हमें वो रेंट पर देनी है। एक साहब हैं जो नाई का काम करते हैं, हज्जाम हैं, तो क्या हम उनको अपनी वो दुकान किराए पर दे सकते हैं? शरीयत इस सिलसिले में क्या कहती है? तो देखिएगा, इस सिलसिले में भी दारुल उलूम देवबंद का जो फतवा है मैं वो आपको बतला देता हूँ। मुंतखब फतावा दारुल उलूम देवबंद में सफ़ा 340 पर यह फतवा लिखा हुआ भी है, आप उसको पढ़ सकते हैं। फतवा यह है कि नाई और हज्जाम बिलउमूम जायज़ और नाजायज़ दोनों काम करते हैं, इसलिए नाई को अपनी दुकान किराए पर देना जायज़ है, आप दे सकते हैं। और जो कमाई आपको मिलेगी, यानी जो प्रॉफिट किराए की शक्ल में आपको मिलेगा, जो रेंट आपको मिलेगा, वो भी आपके लिए इस्तेमाल करना जायज़ होगा। तीसरा सवाल यासिर भाई का गाज़ियाबाद से यह है कि बैंक में गार्ड की नौकरी करना कैसा है, यानी हम अगर एज अ गार्ड किसी बैंक के अंदर मुलाजमत करना चाहें तो कर सकते हैं या नहीं, और अगर करेंगे तो जो सैलरी हमें मिलेगी हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो देखिएगा, इस सिलसिले में मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहुम की जो किताब है फतावा उस्मानी, आपके फतावा उसमें मौजूद हैं, तो आपने उसमें जिल्द 3 सफ़ा 495 पर यह फतवा लिखा है कि गार्ड का काम सिक्योरिटी और निगरानी का होता है, सूदी हिसाब व किताब उससे मुताल्लिक नहीं होता, इसलिए गार्ड की नौकरी और आमदनी ये दोनों जायज़ और हलाल है, इसको हराम और नाजायज़ नहीं कहा जाएगा। अलबत्ता एहतियात इसमें है कि आदमी बैंक के अंदर एज अ गार्ड नौकरी करने से एहतियात करे और इससे बचे। चौथा सवाल दिल्ली से इंजीनियर कफील साहब का यह है कि बैंक वाले जो नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग और क्रेडिट या डेबिट कार्ड के ज़रिए हमारा सर्विस चार्ज लेते हैं, तो क्या हम सूद की जो रकम होती है, हमारे बैंक के अंदर जो पैसे सूद के बढ़ जाते हैं, तो हम उस सूद की रकम से सर्विस चार्ज इन चीज़ों का दे सकते हैं या नहीं? इस सिलसिले में शरीयत क्या कहती है? तो देखिएगा, इस सिलसिले में दारुल उलूम देवबंद का जो फतवा है मैं आपको वो बतलाता हूँ। मुंतखब फतावा दारुल उलूम देवबंद में सफ़ा 414 पर यह फतवा लिखा हुआ है कि सूद के पैसों से सर्विस चार्ज पे करना दुरुस्त नहीं है, इससे बचना चाहिए, ये शरीयत में मुनासिब नहीं है। पांचवा सवाल इंजीनियर राकिम भाई का दिल्ली से यह है कि मेडिक्लेम पॉलिसी लेना शरीयत में कैसा है, ये जायज़ है या नहीं, हम ले सकते हैं या नहीं? देखिएगा, इस सिलसिले में दारुल उलूम देवबंद का जो फतवा है मैं आपको बतलाता हूँ। मुंतखब फतावा दारुल उलूम देवबंद में सफ़ा 471 पर यह फतवा लिखा हुआ है कि मेडिक्लेम पॉलिसी लेना जायज़ है, अलबत्ता इसमें यह कंडीशन और शर्त है कि सिर्फ उतनी रकम हम ले सकते हैं जितनी रकम पॉलिसी होल्डर ने जमा की है, उससे ज़्यादा और एक्स्ट्रा रकम जो हमें मिलेगी
اس کا استعمال کرنا ہمارے لیے جائز نہیں ہوگا، البتہ اس رقم کا صدقہ کرنا ہمارے لیے لازم اور ضروری ہوگا۔ اس شرط اور کنڈیشن پر میڈیکلیم پالیسی آپ لے سکتے ہیں۔ چھٹا سوال دلی سے حامد بھائی کا یہ ہے کہ میرا ایک میڈیکل ہے جس پر میں بہت ساری دوائیں بیچتا ہوں، ان دوائیوں میں کچھ دوائیں وہ بھی ہیں جو نشہ کرنے والی دوائیاں ہوتی ہیں، جن سے لوگ نشہ کرتے ہیں، تو کیا میرے لیے نشہ کرنے والی دوائیوں کا بیچنا جائز ہے؟ اور اس پر جو مجھے پروفٹ ملے گا میرے لیے اس کا استعمال کرنا شرعاً کیسا ہے؟ تو دیکھیے گا اس سلسلے میں بھی دارالعلوم دیوبند کا جو فتویٰ ہے، منتخب فتاوی دارالعلوم دیوبند میں صفحہ 480 پر لکھا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ یقین ہے کہ یہ دوائی نشے کے لیے ہی استعمال ہوتی ہے، کسی اور کام کے لیے نہیں، اور خریدنے والا آپ کو یقین ہے کہ اسی لیے خرید بھی رہا ہے کہ وہ اس سے نشہ کرے گا، تو اب ایسی دوائی کا آپ کے لیے بیچنا مکروہ ہے، شریعت میں پسندیدہ نہیں ہے، اس سے آپ کو بچنا چاہیے۔ البتہ اگر کوئی دوائی ایسی ہے جو کسی بیماری کے ختم کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے اور اس کو نشے کے لیے بھی لوگ یوز کر لیتے ہیں، جیسے آج کل کوریکس وغیرہ سیرپ ہوتا ہے، تو آپ اس کو استعمال کر بھی سکتے ہیں، بیچ بھی سکتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے جو آپ کی آمدنی ہوگی آپ کے لیے وہ جائز ہوگی۔ البتہ وہ جو دوائیں ہیں جو صرف نشے کے لیے استعمال ہوتی ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کا استعمال کسی اور کام میں نہیں ہو سکتا، اس دوائی کو بیچنے سے آپ کو بچنا چاہیے۔ ساتواں سوال بنگلور سے ساجد بھائی کا یہ ہے کہ ہمارے علاقے میں اور محلے میں کچھ کتے ہیں جو بہت زیادہ کاٹتے بھی ہیں اور جن سے ہمیں خطرہ ہے کہ وہ ہماری جان لے سکتے ہیں، نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو کیا ہم ان کتوں کو مارنے کے لیے زہریلی دوائی وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں اور زہریلی دوائی سے ان کتوں کو ہم مار سکتے ہیں؟ شریعت اس سلسلے میں کیا کہتی ہے؟ دیکھیے گا اس سلسلے میں بھی دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ یہ ہے جو منتخب فتاوی دارالعلوم دیوبند میں صفحہ 484 پر لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کو کتوں سے جان کا خطرہ ہے، آپ کو یقین ہے کہ یہاں جو کتے ہیں وہ ہماری جان لے سکتے ہیں، کاٹ سکتے ہیں، نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو ان کو زہریلی دوائی سے آپ مار سکتے ہیں، شرعاً اس کی گنجائش ہے۔ اب ذہن میں ہمارے یہ بات آتی ہے کہ ہم جو دوائی رکھیں گے، جو زہر رکھیں گے، کیا پتہ اس کو وہ کتے بھی کھا لے جو کاٹتے نہیں ہیں، نقصان نہیں پہنچاتے، تو بھی دارالعلوم کا فتویٰ یہ ہے کہ آپ زہریلی دوائی رکھ سکتے ہیں ان کتوں کو مارنے کے لیے جو آپ کو نقصان پہنچائیں گے اور جن سے آپ کو جان کا خطرہ ہے، چاہے دوسرے کتے بھی اس کو کھا لیں۔ آٹھواں سوال لونی غازی آباد سے ارشد بھائی کا یہ ہے کہ جسم کے مختلف حصوں میں جو ہمارے ایکسٹرا اور زائد بال نکل آتے ہیں تو ان کو ختم کرنے کے لیے ویکس کا یوز کرنا کیسا ہے؟ شریعت اس سلسلے میں کیا کہتی ہے؟ دیکھیے گا اس سلسلے میں دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ یہ ہے جو منتخب فتاوی دارالعلوم دیوبند میں 490 پر لکھا ہوا ہے کہ جسم کے جو ایکسٹرا اور اضافی بال ہوتے ہیں ان کو ختم کرنا شرعاً جائز ہے، اس کی گنجائش دی ہے شریعت نے، لہذا ان کو ویکس وغیرہ کے ذریعے سے آپ ختم کر سکتے ہیں، اس کی شرعاً گنجائش ہے۔ نواں سوال بجنور سے دانش بھائی کا یہ ہے کہ کیا کھانا کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے؟ کچھ لوگ اس کو سنت کہتے ہیں اور کچھ لوگ منع کرتے ہیں۔ دیکھیے گا فتوے کی بڑی مشہور کتاب ہے فتاوی محمودیہ، مفتی محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فتاوی محمودیہ میں جلد 8 صفحہ 74 پر یہ فتویٰ لکھتے ہیں کہ عوام میں جو یہ بات مشہور ہے کہ کھانا کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے، اس کی کہیں مجھے صراحت نہیں ملی، یعنی مجھے کسی حدیث میں ایسی بات نہیں ملی، لہٰذا جب حضرت یہ بات لکھتے ہیں اور فتوے کی دنیا میں وہ ایک بڑا مشہور نام تھے، تو اس لیے ہم جیسے لوگوں کو کوئی بات شریعت میں اپنی طرف سے نہیں کہنی چاہیے اور ہمیں اس بات سے بچنا چاہیے کہ ہم اس بات کو یوں کہیں کہ کھانا کھانے کے بعد میں میٹھا کھانا سنت ہے، اور یہی وضاحت دارالعلوم دیوبند کے موجودہ فتاوی میں بھی ملتی ہے۔ چنانچہ منتخب فتاوی دارالعلوم دیوبند میں صفحہ 508 پر یہی فتویٰ ہے، کھانا کھانے کے بعد میں میٹھا کھانا سنت ہے، اس بات کی کہیں کوئی
सराहत नहीं है। जब हदीस में ये बात वाज़ेह तौर पर मौजूद नहीं है तो फिर हमें ये बात नहीं कहनी चाहिए और इससे बचना चाहिए। 10वां और आखिरी सवाल आज का मुंबई से राशिद भाई का यह है कि मूंछ के बाल अगर इतने लंबे हों कि पानी पीते वक्त में बाल पानी में लग जाते हों, तो कुछ लोग ये कहते हैं कि वो पानी हराम हो जाता है, अब उसको यूज़ करना जायज़ नहीं होता। शरीयत इस सिलसिले में क्या कहती है? देखिएगा, दारुल उलूम देवबंद का इस सिलसिले में जो फतवा है वो ये है कि अगर आपकी मूछें इतनी लंबी है कि पानी पीते वक्त वो मूछ के बाल पानी में चले जाते हैं, तो इसकी वजह से वो पानी हराम नहीं हो जाता, और उसका इस्तेमाल करना ऐसा नहीं है कि नाजायज़ और हराम हो और गुनाह की बात हो। अलबत्ता फतवे में ये भी वजाहत है कि 40 दिन से ज़्यादा मूछ के बाल काटने में ताख़ीर करना नाजायज़ और गुनाह की बात है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 40 दिन ज़्यादा से ज़्यादा मुतय्यन मुद्दत बतलाई है मूछ के बालों की, और भी उसमें बहुत सारी चीज़ों का तज़किरा है हदीस में। तो इसलिए मूछ के बाल इतने लंबे नहीं रखने चाहिए कि बाल हमारे पानी में चले जाए। बहरहाल आज के ये 10 सवालात थे जिनके जवाबात आपको दिए गए हैं अकाबिर के फतावा की रोशनी में। दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको सही नॉलेज के साथ अमल करते हुए ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।